मेरे अब्बू के मरने के बाद दादाजी हमारा ख्याल रखते थे। रोजाना दादाजी अम्मी को अपने कमरे में बुलाते थे कि मुझे दुआ खिला जाओ। रोजाना अम्मी रोते हुए दादाजी के कमरे से निकलती थी। एक दिन दादाजी ने कहा कि अपनी अम्मी को भेजो, मुझे दुआ खिला दे। मैंने अम्मी की चादर ली और दादाजी के कमरे में चली गई। अभी कमरे में गई ही थी कि दादाजी ने मुझे अम्मी समझकर ऐसा काम किया कि मेरी रूह फना हो गई। जिंदगी में रोनमा होने वाले कुछ हादसात इंसान को आजमाइश की ऐसी चक्की में डाल देते हैं कि वो चाहकर भी इससे बाहर नहीं निकल सकता। हम माँ बेटी भी ऐसी ही दर्दनाक जिंदगी बसर करने पर मजबूर थे। मेरे वालिद की नागहानी मौत ने हम पर आजमाइशों के पहाड़ तोड़ डाले थे। मेरी वालदा रो रो कर बेहाल हो चुकी थी। हम लोग शहर में रहते थे लेकिन मेरे वालिद गांव के रहायशी थे। उन्होंने मेरी वालदा से मोहब्बत की शादी की थी, लेकिन मेरे वालिद के ख़ानदान ने मेरी वालदा को कबूल करने से इनकार कर दिया था। यही वजह थी कि हम शहर में रहते थे। हमने आज तक अपने दादा दादी और बाकी ख़ानदान वालों को नहीं देखा था। मैं अपने वालिदैन की एक ही बेटी थी। मैं अभी 18 साल की ही थी कि मैं कॉलेज में पढ़ती थी। एक दिन अचानक मेरे अब्बा के दोस्त हमारे घर आए और एक ऐसी खबर सुनाई कि हम जीते जी मर गए। वो कहने लगे कि अब्दुल्ला का एक्सीडेंट हो गया है। ये सुनकर मैं और मेरी वालदा परेशान हो गए। हमारे तो जिस्म से जान ही निकल गई थी। जब तक हम अस्पताल पहुंचे, मेरे वालिद दम तोड़ चुके थे। मेरी वालदा ये देखकर वहीं बेहोश हो गई। एक मैं थी जो दोहरे सदमे से गुजर रही थी। एक तरफ मुझे जान से ज्यादा चाहने वाले मेरे वालिद मुझसे बहुत दूर जा चुके थे। फिर मेरी वालदा की हालत सुधरने का नाम नहीं ले रही थी। मैं अपनी माँ को संभालने में लग गई। बार बार मेरी माँ को बेहोशी के दौरे पड़ रहे थे। मेरे वालिदैन में बहुत मोहब्बत और उल्फत थी। हमारे वालिद हमारा वाहद सहारा थे। उनके इंतकाल के बाद हम बेआसरा होकर रह गए थे। हम माँ बेटी इस वक्त इस कदर परेशान थे कि आगे की ज़िंदगी कैसे गुजारेंगे। मैं अभी 12वीं जमात में पढ़ती थी, इसीलिए नौकरी नहीं कर सकती थी। ना ही मेरी वालदा को कोई ऐसा हुनर आता था जिससे हम अपनी ज़िंदगी का गुजर बसर कर सकते। इस महीने का किराया देने के भी पैसे हमारे पास ना थे, इसीलिए महीना ख़त्म होते ही मालिक मकान ने भी हमें कह दिया कि या तो घर का किराया दो या फिर घर खाली कर दो। हमारे पास किराए के पैसे तो मौजूद ना थे, इसीलिए मैंने सोचा कि हम अपने अब्बा के गांव चले जाएं। अब्बा की ज़िंदगी में हमारे दादा ने हमें कबूल नहीं किया था। हो सकता है मेरे वालिद की मौत का सुनकर उनके दिल में रहम आ जाए, इसलिए हमने गांव जाने की तैयारी शुरू कर दी। अम्मी पहले तो इनकार करती रही कि तुम्हारे दादा बहुत सख्त मिजाज हैं, कभी भी हमें अब नहीं अपनाएंगे, लेकिन मैंने उनकी एक ना सुनी। गांव का पता अम्मी को मालूम था। मेरे दादा इस गांव के सरदार थे। मैंने अपने हाथ की अंगूठी बेच दी, जो मेरे वालिद ने मुझे 10वीं जमात पास होने की खुशी में दी थी, और ज़रूरत का सामान बांधकर हम गांव रवाना हो गए। गांव पहुंचकर हमने एक टांगे वाले से कहा कि हमें अमीर साहब की हवेली जाना है। टांगे वाले ने सरदार साहब का नाम सुनकर बड़ी इज्जत से हमें देखा था, क्योंकि मेरे दादा की गांव में बहुत इज्जत थी, इसीलिए उनके घर का पता सबको मालूम था। तांगा एक बड़ी सी हवेली के सामने रुका तो मैंने उनकी हवेली पर नजर डाली। महल नुमा हवेली को देखकर मेरे दिल में ख्याल आया कि हमारा वो घर था जिस पर मेरे बाप का हक था, लेकिन मेरे दादा ने उन्हें इसलिए इस हक से महरूम कर दिया कि उन्होंने मेरी वालदा से पसंद की शादी की थी। हवेली के चौकीदार से हमने कहा कि हमें सरदार साहब से मिलना है। वो हमें अंदर ले आया। वो समझा कि हम बेबस और मजबूर सी औरतें हैं, चंदा या खैरात मांगने आई हैं। इसने हमें ले जाकर बाहर के लॉन में बिठा दिया। कहने लगा, बीबी यहाँ पर बैठ जाओ, सरदार साहब अभी आएंगे तो तुम्हारी अच्छी मदद कर देंगे। मैं अपनी वालदा के साथ खामोशी से वहाँ बैठ गई। मेरी वालदा बहुत घबराई हुई थी। मुझसे कहने लगी कि जिस शख्स ने हमें तुम्हारे बाप की ज़िंदगी में कबूल नहीं किया, वो अब हमें क्या कबूल करेगा। तुम क्यों मुझे यहाँ ले आई हो। मैंने कहा कि इस हवेली में मेरे बाप का भी हक है, और मैं अपने बाप का हक लेने आई हूँ। हम कोई बेसहारा फकीर नहीं है जो यूं फकीराना जिंदगी गुजारे। मेरी बात पर मेरी माँ मुझे गौर से देखने लगी। कहने लगी, ये बड़े लोग हैं, हम जैसों को धक्के मार कर निकाल देंगे। अभी मेरी अम्मी बात कर ही रही थी कि सामने से सरदार साहब आ गए। सफेद कलफ लगा शलवार कमीज पहने वो हमें देखकर मुस्कुराने लगे। हमारे पास आकर रुक गए। कहने लगे कि अपनी ज़रूरत बताओ बीबी। सरदार साहब के घर से कभी कोई खाली दामन नहीं गया। सरदार साहब का अंदाज बड़ा मुतकबराना था। मैंने कहा कि मैं अपना हक लेने आई हूँ। मेरी बात सुनकर उनके माथे पर तेवरी चढ़ी। उन्होंने मुझे गौर से देखा, फिर पूछने लगे, कौन हो तुम और तुम्हारा ऐसा कौन सा हक रहता है मेरी तरफ। मैंने कहा कि मैं आपके बेटे की बेटी हूँ।
یہ سن کر ان کا چہرہ پل میں متغیر ہوا تھا۔ غصے سے لال پیلے ہوتے ہوئے کہنے لگے، مر گیا عبداللہ میرے لیے، اور تم یہاں کیا لینے آئی ہو لڑکی؟ سردار صاحب بلند لہجے سے بولے۔ یہ سن کر میرے آنسو جاری ہو گئے۔ میں نے کہا، سچ کہا، میرا باپ مر چکا ہے۔ میں روتے ہوئے بہت دل گرفتگی سے بول رہی تھی۔ یہ سن کر وہ مجھے بڑی حیرت اور تعجب سے دیکھنے لگے، پھر طیش میں آ کر بولے، بکواس بند کرو اپنی، جو منہ میں آ رہا ہے بولے جا رہی ہو۔ کچھ نہیں ہو سکتا میرے عبداللہ کو۔ میں نے کہا، میں سچ کہہ رہی ہوں، آپ کا بیٹا مر چکا ہے۔ یہ سن کر تو ان کا چہرہ بدحواس سا ہونے لگا، ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ کہنے لگے، کیا کہہ رہی ہو؟ میرا بیٹا مجھے یوں چھوڑ کر نہیں جا سکتا۔ میرا بیٹا ہے وہ، ایک دن میرے پاس لوٹ کر آ جائے گا۔ تم لوگ جھوٹ بول رہی ہو، میرا تم لوگوں سے کوئی رشتہ نہیں ہے۔ وہ بے یقین سے تھے یا شاید صدمے میں تھے، شاید میری بات کا انہیں یقین نہیں آ رہا تھا۔ میری والدہ فوراً کہنے لگی کہ آپ کا بیٹا ہی میرا شوہر تھا اور یہ آپ کی پوتی ہے۔ امی نے اپنے پرس سے ابو کی تصویر نکال کر انہیں دکھائی اور میری طرف اشارہ کر کے سردار صاحب سے کہنے لگی، یہ آپ کا خون ہے اور میں آپ کی بہو۔ اب آپ چاہیں تو ہمیں اپنا لیں، چاہیں تو دھتکار دیں، لیکن ہمارے پاس اس گھر کے علاوہ اور کوئی ٹھکانہ نہیں ہے۔ کچھ دیر تو خاموشی سے روتے رہے، آنسو بہاتے رہے، پھر نہ جانے کیا سوچ کر انہوں نے مجھے اپنا ساتھ لگا لیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ کہنے لگے کہ تم میرے بیٹے کی نشانی ہو، میں تم لوگوں کو کہیں نہیں جانے دوں گا۔ بے شک میں عبداللہ سے ناراض تھا، لیکن میں نے یہ کبھی نہیں چاہا تھا کہ وہ مجھے چھوڑ کر چلا جائے۔ میں تم لوگوں کو بھی اس طرح بے سہارا نہیں رہنے دوں گا۔ لیکن یہ معلوم نہیں تھا کہ ہم ماں بیٹی ایک بہت بڑی مصیبت میں پھنس جانے والے ہیں، جہاں سے نکلنا ہمارے لیے ممکن نہیں ہوگا۔ سردار صاحب ہمیں حویلی کے اندر لے گئے۔ بہت بڑی حویلی تھی، ہر کام کے لیے ڈھیروں نوکر تھے۔ شروع میں تو سردار صاحب نے ہمارا بہت خیال رکھا۔ وہاں جا کر یہ بھی علم ہوا کہ میرے والد کے گھر چھوڑ جانے کے بعد میری دادی کا انتقال ہو چکا تھا۔ انہوں نے میرے والد کا غم دل کو لگا لیا تھا، لیکن شوہر کے غصے کے سامنے زبان نہیں کھول پائی تھی۔ میرے والد سردار صاحب کی واحد اولاد تھے۔ دادی کے جانے کے بعد اب وہ تنہا رہ گئے تھے۔ میرے دادا مجھ سے بہت محبت کرتے تھے۔ جب بھی گاؤں سے واپس لوٹتے، گھنٹوں میرے پاس بیٹھ کر میرے والد کی باتیں سنتے رہتے اور آنسو بہاتے رہتے تھے۔ ہمیں وہاں رہتے ایک ماہ گزر گیا تھا۔ سردار صاحب مجھ سے بہت پیار کرتے تھے، لیکن ایک عجیب بات یہ تھی کہ میری والدہ سے بات نہیں کرتے تھے، انہیں دیکھتے بھی نہ تھے، نہ ہی ان سے کوئی گفتگو کرتے تھے۔ شاید ان کا دل میری والدہ کی طرف سے ابھی بھی صاف نہیں تھا۔ جب بھی ان کی نظر میری والدہ پر پڑتی تو وہ ماتھے پر تیوری چڑھانے لگتے، لیکن اب وہ بہت بیمار رہنے لگے تھے، نوکروں پر چیختے رہتے تھے، دوا نہیں کھاتے تھے۔ تب میری والدہ نے ہی ہمت مجتمع کر کے ان کی ڈانٹ سننے کے باوجود ان کی خوب خدمت کی۔ انہوں نے دوا وہ خود کھلانے لگی۔ پہلے تو امی کو گھورتے رہتے تھے، دوا کھانے سے بھی انکار کر دیتے تھے، لیکن آہستہ آہستہ ان کا رویہ میری والدہ سے بدلنے لگا۔ شاید ان کے دل میں میری والدہ کے لیے گنجائش پیدا ہو چکی تھی۔ اب وہ رات کو جب بھی دوائی کھانے لگتے تو میری والدہ سے ہی کہتے کہ مجھے آ کر دوا کھلا جاؤ۔ میری والدہ انہیں دوا کھلانے کمرے میں چلی جاتی۔ پہل تو امی 15 منٹ میں ہی واپس آ جاتی تھی۔ میں تب تک اپنے کمرے میں لیٹ جاتی تھی، لیکن جب کمرے سے باہر آتی تو کچھ متفکر سی ہوتی تھی، کسی گہری سوچ میں ڈوبی ہوئی ہوتی تھی، اور جب میں ان سے وجہ پوچھتی تو وہ چونک سی جاتی تھی، مجھے نم آنکھوں سے دیکھتی، نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہتی کہ کچھ نہیں ہوا، تم سو جاؤ۔ مجھے یہ سن کر عجیب سا لگتا تھا کہ دادا آخر ایسا کیا کہتے ہیں جو وہ باہر آتے ہی پریشان سی گم سم سی ہو جاتی تھی۔ جب سے میرے والد کا انتقال ہوا تھا، میں نے اپنی والدہ کے چہرے پر مسکراہٹ تک نہیں دیکھی تھی۔ وہ ہر وقت اداس اور غم زدہ سی رہتی تھی۔ پہلے تو دادا امی سے صرف دوائی ہی مانگتے تھے، لیکن اب تو وہ اپنا ہر کام میری امی سے کہلوانے لگے تھے۔ حالانکہ ان کی خدمت گزاروں کی کمی نہیں تھی۔ بات اگر یہیں تک رہتی تو مجھے برا نہ لگتا، لیکن کچھ دنوں سے جو بات میں نے محسوس کی وہ کچھ عجیب سی تھی۔ رات کو جب دادا امی سے دعا مانگتے اور امی ان کے کمرے میں چلی جاتی تو جب وہ واپس آتی تو وہ رو رہی ہوتی تھی، اور اب تو دادا کے کمرے میں امی کو گھنٹوں لگ جاتے تھے۔ میری والدہ رات کو میرے ساتھ میرے کمرے میں ہی سوتی تھی۔ جب تک امی دادا کے کمرے میں رہتی مجھے نیند نہیں آتی تھی۔ بس میں یہی سوچتی رہتی تھی کہ ایک دوا دینے میں کون سا ٹائم لگتا ہے، 10 منٹ یا 15 منٹ، لیکن میری ماں 1-2 گھنٹے وہاں دادا کے کمرے میں کیا کرتی رہتی تھی۔ اور دوسری حیران کن بات میرے لیے یہ تھی کہ میرے دادا کا رویہ میری ماں سے بہت بدلنے لگا تھا۔ وہ انہیں بہت اہمیت دینے لگے تھے، لیکن میری والدہ ان کے سامنے ہمیشہ ڈری سہمی سی ہی رہتی تھی۔
हैरत का झटका मुझे उस वक्त लगा जब उन्होंने कहा कि तुम्हारी माँ आज के बाद औरतों की सरदारनी है। औरतों के मिसाल को अब वही देखा करेगी। मुझे लगा था कि ये बात सुनकर मेरी वालदा खुश हो जाएंगी कि खुदा ने उन्हें इनका मकाम वापस लौटा दिया है, मगर वो फिर भी अफसरदा सी रहती। हर वक्त न जाने क्या सोचती रहती थी। मेरे लिए ये बात बहुत खुशी की थी कि मेरी वालदा को इस हवेली में बहू की हैसियत मिल गई थी, लेकिन इस बात पर भी मेरी वालदा के चेहरे पर जरा सी मुस्कुराहट न आई थी। अब तो मेरी वालदा का ये हाल था कि जब भी उन्हें दादा दुआ के लिए कहते तो वो मुझे घबराई हुई सी लगने लगती थी, और जब वो कमरे से वापस आती तो सीने से शराबौर उड़ी हुई रंगत के साथ वापस आती। जब मैं उनसे वजह पूछती तो कहती थी कि कुछ नहीं, तुम क्यों मेरे इंतजार में जागती रहती हो, सो जाया करो। मैंने कहा कि जब तक आप मेरे पास नहीं आ जाती मुझे नींद नहीं आती। न जाने क्यों मेरी इस बात पर वो मुझे बड़े गौर से देखती और फिर प्यार से मेरे सर पर हाथ फेरने लगती। एक बार मेरी आँख किसी की सिसकी उसकी बात से खुली। मैंने देखा मेरी वालदा जाए नमाज बिछाए रो रही हैं। मुझे उनके रवैये पर हैरत सी होने लगी, क्योंकि बज़ाहिर तो सब कुछ ठीक हो गया था। अब तो दादा भी उन्हें इज्जत देते थे। हम इस घर में बहुत खुश थे, किसी चीज़ की कोई कमी न थी। दादा ने एक गांव वालों के सामने मुझे पोती की हैसियत कबूल कर लिया था। मेरी वालदा को बहुत अहमियत देते थे। फिर वो क्यों रोती रहती थी? शायद मेरे वालिद की वजह से, क्योंकि मेरी वालदा को मेरे वालिद से बेहद मोहब्बत थी। लेकिन फिर कुछ ऐसा मैंने देखा कि मेरे पैरों तले से ज़मीन ही निकल गई। अम्मी दादा को दुआ देने गई थी। मेरे भी सुबह से सर में दर्द हो रहा था। मैंने सोचा कि मैं भी दादा से सर दर्द की दवा ले लेती हूँ, क्योंकि उनके पास हर वक्त दवा मौजूद होती थी। लेकिन जैसे ही मैंने दरवाज़ा खोला तो जो मंजर मैंने देखा, मेरे तो होश ही उड़ गए। मेरे दादा तो मेरी वालदा के साथ। मैं उल्टे कदमों वहाँ से लौट आई थी। उन दोनों की मेरी तरफ पहुँच थी, इसलिए वो मुझे देख नहीं पाए। लेकिन जो कुछ मेरी आंखों ने देखा, मैं बेयकीन सी थी। मेरा तनफ़्फ़ुस बुरी तरह से जल रहा था। ऐसा कैसे मुमकिन था? न जाने क्यों मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। जो कुछ मेरी आंखों ने देखा था, मैं आगे ऐसा सोच भी नहीं सकती थी। मैं अपनी ही सोच की तरदीद करने की कोशिश कर रही थी कि ऐसा नहीं हो सकता। हो सकता है मेरी नज़रों का धोखा हो, क्योंकि कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जो हमारी आँखें देखती हैं वो सच नहीं होता, और जब सच सामने आए तो हमें अपनी आँखों को देखने के अंदाज़ पर अफ़सोस होने लगता है। जब अम्मी रात को कमरे में आई तो अपने आंसू साफ़ कर रही थी। जब मेरे पास आकर लेट गईं तो मैंने पूछा, अम्मी, आप जब भी दादा के दुआ देकर आती हैं तो रोती क्यों हैं? कहने लगी, समझ लो मेरी किस्मत ही ऐसी है। मैं नहीं जानती थी कि वो मुझसे सच क्यों नहीं कह रही, क्योंकि जब मैंने अचानक से दरवाज़ा खोला था तो दादा अम्मी से कह रहे थे कि अगर अम्मी ने उनकी बात ना मानी तो वो उन्हें घर से धक्के देकर निकाल देंगे। मेरी वालदा उनके सामने हाथ जोड़ रही थी, रोते हुए कह रही थी कि जो वो करना चाहते हैं वो एक नाजायज़ अमल है। मैं आपकी बहू हूँ, आपके बेटे की बीवी। आप कैसे मेरे साथ ये ज़ुल्म कर सकते हैं? आप मेरे बाप की जगह हैं। खुदारा मुझे इज़्ज़त से इस घर के एक कोने में पड़ा रहने दें। मेरे इनकार पर आप मुझे घर से निकाल देंगे तो मैं कहाँ अपनी जवान बेटी को लेकर जाऊँगी? मेरी माँ रो रो कर मेरे दादा से इल्तिजा कर रही थी। इससे ज़्यादा मेरी समात में मज़ीद कुछ सुनने की गुंजाइश नहीं थी। मैं वापस कमरे में लौट आई। जिस किस्म की बातें मैंने सुनी थी और जिस कदर मेरा दादा मेरी माँ पर आजकल मेहरबानियाँ कर रहा था और मेरी वालदा गुमसुम सी हो चुकी थी, इस ख्याल ने मेरे अंदर से जान निकाल दी थी। मैं इसकी तरदीद कर रही थी। अभी मैं इसी उलझन से निकली भी ना थी कि हमारे घर की मुलाज़मा ने मेरे शक को यकीन में बदल दिया। वो मुलाज़मा कहने लगी कि सरदार साहब जैसे नज़र आते हैं वैसे हैं नहीं, बहुत रंगीन मिजाज के हैं। जवानी में तो गैर औरतों के साथ ताल्लुकात भी थे, अब ज़रा गाँव वालों की नज़र में नेकूकार बनते फिरते हैं, लेकिन अय्याशी का अगर इस उम्र में भी मौका मिले तो छोड़ते नहीं हैं। अल्लाह बचाए भई ऐसे लोगों से। वो कानों का हाथ लगाने लगी। ये सुनकर तो मैं और परेशान हो गई। क्या सरदार साहब को रिश्तों का तकद्दुस भी भूल गए हैं? मुझे अपने दादा से नफरत सी महसूस होने लगी थी। अब तो जब भी अम्मी दादा के कमरे में जाती मैं बेचैन सी होने लगती थी। मेरी वालदा ने एक बार मुझसे ढके छुपे लफ्ज़ों में कहा कि तुम ज़रा अपने दादा से दूर ही रहा करो। मैं इस बात पर चुप सी रह गई। अब तो मुझे वाकई सरदार साहब के किरदार पर शक सा होने लगा था। फिर एक बार मैं लाउंज में बैठी थी तो सरदार साहब किसी से फ़ोन पर बात कर रहे थे। किसी से कह रहे थे कि शादी पर मैं तब आऊँगा जब नाच गाने का इंतज़ाम होगा। तुम तो जानते हो कि मैं अपनी उम्र को नहीं देखता। मेरा दिल तो अभी तक जवान है। वो हंसते हुए अपनी एक घटिया आदत का अपने दोस्त से बड़ी बेबाकी से जिक्र कर रहे थे। उन्हें तो ऐसी बातें मेरे सामने करते हुए शर्म भी नहीं आ रही थी। मैं नागवारी से वहाँ से उठकर चली गई।
ایک دن سردار صاحب آپ میرے پاس آئے، کہنے لگے میری خواہش ہے کہ تم اپنی تعلیم جاری رکھو، اس لیے میں تمہارا داخلہ کالج میں کروانا چاہتا ہوں، اور دوسری بات یہ میری حویلی میں کمروں کی کمی نہیں ہے کہ تم کیا ہر وقت اپنی ماں کے ساتھ ساتھ رہتی ہو۔ کل میں ڈرائیور کے ساتھ جا کر کالج میں اپنا داخلہ کروا لو اور خود کو عادت ڈالو اکیلے کمرے میں سونے کی۔ میں تمہارے لیے ایک الگ کمرہ سیٹ کروا دیتا ہوں۔ میں نے دل میں سوچا کہ میں اپنی ماں سے الگ ہو جاؤں تاکہ آپ کو کھلی چھٹی مل جائے، لیکن ہم دونوں ماں بیٹی اس وقت بے بس اور مجبور تھے۔ میں سردار صاحب کے ساتھ سخت لہجے میں بات نہیں کر سکتی تھی، اسی لیے میں نے آرام سے کہا کہ مجھے اپنی والدہ کے ساتھ ہی کمرے میں رہنا ہے۔ مجھے ان سے الگ رہنے کی عادت نہیں ہے، لیکن انہوں نے تو میری ایک نہ سنی اور 2 دن میں میرا کمرہ حویلی کے اوپر والی منزل میں منتقل کر دیا۔ میری والدہ بھی اپنی جگہ پریشان تھی، لیکن لب ان کے بھی خاموش تھے۔ میں اوپر کے کمرے میں چلی تو گئی تھی، لیکن یہ بھی سوچ سکتی تھی کہ رات کو نیچے اپنی والدہ کے کمرے میں چلی جاؤں گی۔ رات کو جب سب سو چکے تو میں نیچے اپنی والدہ کے کمرے کے پاس کھڑی ہو گئی، لیکن مجھے حیرت اس وقت ہوئی جب میری والدہ کا کمرہ لاک تھا۔ پہلے تو مجھے کچھ تسلی ہو گئی کہ چلو امی نے اچھا کیا کہ دروازہ لاک کر لیا، لیکن سچ تو کچھ اور ہی تھا۔ میں واپس اپنے کمرے میں چلی گئی۔ صبح مجھے کالج جانا تھا۔ میں تیار ہو کر جب نیچے اتری تو یہ دیکھ کر دھنگ سی رہ گئی کہ میرے دادا میری والدہ کے کمرے سے باہر نکل کر اپنے کمرے میں چلے گئے۔ میرا دل تو دھک سے رہ گیا تھا۔ تو کیا وہ رات بھر میری ماں کے ساتھ؟ میرا سر بری طرح سے چکرا سا گیا۔ مجھے لگا پوری حویلی میری آنکھوں کے سامنے گھوم گئی تھی۔ میری ماں صرف میری خاطر یہاں پر رہنے پر مجبور تھی تاکہ میں عزت سے رہ سکوں، اور میری خاطر جو قیمت وہ ادا کر رہی تھی یہ سوچ کر تو میری روح فنا ہونے لگی۔ میں سوچ چکی تھی کہ اب اپنی ماں کو مزید آزمائشوں میں نہیں ڈالوں گی۔ رات کو میں دیر تک نیچے اپنی والدہ کے کمرے میں بیٹھی رہی، ادھر ادھر کی باتیں کرتی رہی۔ اس کے بعد انہیں ایک گلاس دودھ کا دیا اور میں نے کہا آپ کو اپنی صحت کی بالکل پرواہ نہیں ہے، اور وہ دودھ زبردستی انہیں پلا دیا۔ میں دودھ میں نیند کی گولی ڈال کر لائی تھی، اس لیے وہ دودھ پیتے ہی امی کچھ ہی دیر میں سو گئی۔ میں نے جلدی سے اپنی والدہ کا ایک لباس الماری سے نکالا اور پہن لیا، دوپٹہ لے کر تھوڑا سا گھونگھٹ نکال لیا تاکہ میرا چہرہ صاف نظر نہ آ سکے۔ میری شکل بھی اپنی والدہ سے بہت مشابہت رکھتی تھی۔ میں دادا کے کمرے میں چلی گئی۔ اتفاق تھا یا پھر روز ہی ایسا ہوتا تھا کہ دادا کے کمرے میں نائٹ بلب چل رہا تھا۔ میں نے اندر آ کر دروازہ بند کر دیا۔ دادا یہی سمجھے کہ امی آئی ہیں، مجھ سے کہنے لگے میں دعا کھا چکا ہوں، اب میرے پاس آؤ، میں نے بہت انتظار کر لیا تمہارا، اب میں مزید صبر نہیں کر سکتا۔ دادا کی خباثت مجھ پر کھل گئی تھی۔ میں ان کے پاس چلی گئی۔ اس کے بعد جو کچھ انہوں نے مجھ سے کہا میرے ہوش ہی اڑ گئے۔ میری والدہ میرے سامنے بیٹھی رو رہی تھی۔ دادا غصے سے مجھے اور میری والدہ کو دیکھ رہے تھے۔ مجھ سے کہنے لگے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میری ہی پوتی میرے ساتھ ایسا کھیل بھی کھیل سکتی تھی۔ میں شرمندہ سی نظریں جھکائے بیٹھی تھی۔ جب میں ان کے کمرے میں گئی تھی تو انہوں نے مجھے میری والدہ سمجھ کر کہا تھا کہ میں انہیں ان کی بات کا جواب ہاں میں دوں۔ وہ میری والدہ کی دوسری شادی اپنے بھتیجے سے کروانا چاہتے تھے۔ کہتے تھے کہ میری والدہ ابھی اتنی بوڑھی بھی نہیں ہوئی کہ میرے والد کے نام پر بیوہ بن کر زندگی بسر کرے، کیونکہ آج نہیں تو کل وہ میری بھی شادی کرنے کا ارادہ رکھتے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ اب بیمار رہنے لگے ہیں اور ان کے مرنے کے بعد میری والدہ کہیں پھر سے بے سہارا نہ ہو جائے، اسی لیے اپنی زندگی میں ہی وہ میری اور میری والدہ کی شادی کرنا چاہتے تھے۔ اس لیے جب میری والدہ ان کے کمرے میں ان کو دعا دینے جاتی تھی تو میری والدہ سے اس بات پر بحث کرتے تھے۔ میری والدہ میرے والد سے بہت محبت کرتی تھی، اس لیے دوسری شادی پر وہ راضی نہیں ہو رہی تھی۔ میرے دادا اب مجھے تعصب سے دیکھ رہے تھے، کیونکہ جب انہوں نے مجھے میری والدہ سمجھ کر پوچھا تو ساتھ ہی اپنا لیمپ آن کر دیا۔ امی کے کپڑوں میں مجھے دیکھ کر وہ آگ بگولا سے ہو گئے۔ جب مجھ سے پوچھا کہ میں کیوں اس حلیے میں آئی ہوں تو میں نے جھجکتے ہوئے انہیں وہ سب بتا دیا جو میں سوچ رہی تھی۔ دادا کا یہ سن کر چہرہ سرخ ہو گیا۔ انہوں نے مجھے اتنی بلند آواز سے ڈانٹا کہ ان کی آواز پوری حویلی میں گونجنے لگی۔ امی بھی اٹھ کر دادا کے کمرے میں آ گئی۔ جب سچ امی کو پتہ چلا تو انہوں نے میرے منہ پر تھپڑ مار دیا کہ تمہیں شرم نہ آئی، یہ سب سوچتے ہوئے، اور اب میں گردن چکائے بیٹھی رو رہی تھی۔ میرے دادا نے بلا کر میری والدہ کا نکاح اپنے بھتیجے سے کروا ہی دیا۔ مجھے بھی وہ میری امی سے دور رہنے کا اس لیے عادی بنانا چاہتے تھے تاکہ جب وہ ان کی شادی کریں تو میں یہ بات اپنے دل پر نہ لوں۔ مجھے خود پر افسوس سا ہونے لگا۔ میں کیا سوچ رہی تھی؟ صحیح کہا ہے کسی نے کہ آنکھوں دیکھا ہمیشہ سچ نہیں ہوتا۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری کہانیاں اچھی لگ رہی ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔